ईरान मुज़ाकरात में संजीदगी दिखाए इससे पहले कि देर हो जाए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ट्रूथ सोशल पर पैगाम लिखा कि ईरानी मुज़ाकरात कारों का अंदाज बहुत मुख्तलिफ और कुछ अजीब है। ईरान को जल्द संजीदा होना होगा वरना वापसी का कोई रास्ता नहीं होगा। सूरत हाल बिल्कुल भी खुशगवार नहीं होगी। वाशिंगटन में तकरीब से खिताब में ट्रंप ने कहा, ईरान मुआहदे की भीख मांग रहा है, मैं नहीं। ईरानी क़यादत बड़ी बेताबी से डील चाहती है लेकिन ईरानी रहनुमा कहने से डरते हैं। वो डील का कहेंगे तो अपने अवाम के हाथों मारे जाएंगे। ट्रंप ने दावा किया, जंग से पहले ईरान ने मशरिक़ वुस्ता पर कब्जे का मंसूबा बनाया था। ईरानी बहुत अच्छे मुज़ाकरातकार हैं। ईरानियों के पास मुआहदे तक पहुंचने का मौका है। सदर ट्रंप का ईरान के खिलाफ साथ ना देने पर नेटो ममालिक को तनकीद का निशाना, नेटो को कागजी शेर करार दिया। ईरान ने अमरीकी तजावीज़ यकतरफा और गैर मुनसिफाना करार दे दी। ईरानी हुकाम का कहना है, वाशिंगटन हकीकत पसंदी से काम ले तो बातचीत की राह हमवार हो सकती है। गैर मुल्की एजेंसी रॉयटर्स ने बताया, ईरान का इब्तदाई जवाब पाकिस्तान के जरिए अमेरिका तक पहुंचाया गया। ईरानी हुकाम ने रॉयटर्स को बताया, बुध की रात ईरानी अहदेदारों और सुप्रीम लीडर के नुमाइंदे ने अमरीकी तजावीज़ का मुआयना किया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना था, अमरीका मुख्तलिफ सालिसों के जरिए पैगाम भेज रहा है, इसका मतलब मुज़ाकरात हरगिज़ नहीं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने जंग से तबाही का मुआवजा देने का मुतालबा किया। कहा, किसी भी मुआहदे के लिए एहतसाब और तामीर नौ की यकीन दहानी ज़रूरी है। अमरीका और ईरान पाकिस्तान के जरिए राब्ते में है। ईरान अमरीका के 15 निकात पर गौर कर रहा है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कहते हैं, तुर्की और मिस्र समेत दीगर मुल्क भी सिफारती अमल की हिमायत कर रहे हैं। पाकिस्तान अमन के फ़रोग़ के लिए पुरज़्म है। खित्ते समेत दुनिया भर में इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए कोशिशें जारी रखे हुए है। खित्ते में अमन के लिए सिफारती कोशिशों और राब्तों में तेज़ी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मलेशियन मनसब से राब्ता। शहबाज शरीफ ने कहा, कशीदगी कम करने के लिए मुखलिसाना और हकीकी किरदार अदा करते रहेंगे। वज़ीर आज़म से चीनी सफ़ीर की मुलाकात, पाकिस्तान के किरदार को तामीरी करार दिया। इसहाक डार की तुर्क वज़ीर ख़ारजा और उर्दन के नायब वज़ीर आज़म से टेलीफोनिक गुफ्तगू। कशीदगी में कमी के लिए मुसलसल सिफारती कोशिशों की अहमियत पर जोर। CNN का कहना है, अमरीकी एहलकारों ने बताया, अमरीकी नायब सदर पाकिस्तान जा सकते हैं। मीटिंग के लिए तुर्की का ऑप्शन भी मौजूद है। सदर आसिफ अली ज़रदारी की ज़ेर सदारत मुशावरती इजलास। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, नायब वज़ीर आज़म और दीगर की शिरकत। इलाकाई सिक्योरिटी के हालात का जायजा लिया गया। आलमी सतह पर तेल और गैस की फराहमी और कीमतों में उतार चढ़ाव पर गौर। पेट्रोलियम कीमतों में इजाफे की मईशत पर असरात का जायजा लिया गया। सदर आसिफ अली ज़रदारी का हुकूमती अखराजात कम करने के लिए किफ़ायत शुमारी पॉलिसी पर जोर। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो, वफाकी वज़रा मोहम्मद औरंगज़ेब, मोहसिन नकवी, अली परवेज़ मलिक, आहद चीमा शरीक हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का एक रोज़ा दौरा कराची। MQM का गवर्नर की तब्दीली के फैसले पर एतमाद में न लेने का शिकवा। खालिद मकबूल सिद्दीकी के सरबराही में MQM का वक्त PAF बेस पर वज़ीर आज़म से मिला। ज़राए ने बताया, मुलाकात में MQM के मुजव्वज़ा आइनी तरमीमी बिल और आर्टिकल 140A पर गुफ्तगू। MQM का मुजव्वज़ा आइनी तरमीम को 28वीं तरमीम में शामिल करने का मुतालबा। कराची पैकेज पर काम तेज़ करने की दरख्वास्त भी कर दी। वज़ीर आज़म की MQM के मुतालबात हल करने की यकीन दहानी। मुलाकात में कामरान पिसोरी, मुस्तफ़ा कमाल, फारूक सत्तार, अमीनुल हक और फैसल सब्ज़वारी भी मौजूद थे। अगली मुलाकात इस्लामाबाद में होगी। वज़ीर आज़म की सेनेटर शरी रहमान के घर आमद। बेटी के इंतकाल पर ताज़ियत का इजहार किया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वफाकी वज़रा, गवर्नर सिंध और वज़ीर आला भी हमरा थे। वज़ीर आज़म टीम के साथ फरियाल तालपुर के घर भी पहुंचे। बेटी की शादी पर मुबारकबाद दी।
ایران کے اسرائیل پر تابڑتوڑ حملے، تل ابیب اور حیفا سمیت دیگر شہروں کو میزائل اور ڈرون سے نشانہ بنایا۔ حملوں کے نتیجے میں 24 گھنٹوں کے دوران 150 سے زائد اسرائیلی شہری زخمی ہوئے، 14 کی حالت تشویشناک ہے۔ ایرانی فوج نے حیفا بندرگاہ میں اسرائیلی اسٹریٹجک مراکز کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا۔ ڈرون کے ذریعے اسرائیل کے حساس اور اہم تنصیبات پر حملے کیے گئے۔ حیفا میں اسرائیلی لڑاکا طیاروں کے لیے استعمال ہونے والے فیول ٹینکس کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ مشرقی بحیرہ روم میں اسرائیلی بحری جہازوں کی تیاری اور مرمت کے مرکز پر بھی ڈرون داغے گئے۔ ایرانی حملوں میں کئی عمارتیں اور گاڑیاں بھی تباہ ہوئیں۔ ایران کے خلیجی ملکوں پر فضائی حملے، ابوظہبی میں میزائل کا ملبہ گرنے سے 2 افراد جاں بحق، 3 زخمی ہو گئے۔ حکام نے بتایا فضائی دفاعی نظام نے بیلسٹک میزائل کامیابی سے تباہ کر دیا۔ ملبہ سویہان اسٹریٹ پر گرنے سے 2 اموات ہوئیں۔ متحدہ عرب امارات، کویت، بحرین، سعودی عرب، قطر اور اردن کی جانب سے ایرانی حملوں کی شدید مذمت۔ مشترکہ اعلامیے میں کہا حملے خود مختاری، علاقائی سالمیت اور عالمی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔ ایران یا اس کی حمایت یافتہ گروہوں کے حملے ناقابل قبول ہیں۔ ریاض میں خلیج تعاون کونسل کا اجلاس، بڑھتی کشیدگی، آبنائے ہرمز اور توانائی بحران پر بحث۔ سیکریٹری جنرل جی سی سی جاسم محمد نے کہا ایرانی حملے اور آبنائے ہرمز بندش سرخ لکیریں عبور کر چکی ہیں۔ خلیجی ممالک عالمی معیشت کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ ایران جان بوجھ کر جی سی سی ممالک کو نشانہ بنا رہا ہے۔ خلیجی ممالک میں میزائل اور ڈرون حملوں سے عام شہری مارے گئے۔ موجودہ جنگ میں ایران حاوی نظر آتا ہے۔ اس نے آبنائے ہرمز کی اہمیت کو مد نظر رکھا۔ برطانوی خفیہ ایجنسی MI6 کے سابق سربراہ ایلیکس یونگر کا کہنا ہے کہ ایران نے گزشتہ سال جون کی جنگ کے بعد اپنے ہتھیار ملک بھر میں پھیلا دیے، فوجی کمان نیچے تک منتقل کرنے کا فیصلہ کیا جو کارگر ثابت ہوا۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے دعویٰ کیا صدر ٹرمپ ایران کے ساتھ تنازع 4 سے 6 ہفتے میں نمٹانے کے خواہش مند ہیں۔ وائٹ ہاؤس نے چین کے صدر سے ملاقات اسی لیے مئی میں رکھی ہے کیونکہ ٹرمپ کا خیال ہے جنگ اس سے پہلے ختم ہو جائے گی۔ ایران جنگ کے نتائج کورونا جتنے سنگین ہو سکتے ہیں، روسی صدر نے خبردار کر دیا۔ پیوٹن نے کہا ایران تنازع کے اثرات کی درست پیشگوئی کرنا فی الحال مشکل ہے۔ فریقین خود بھی نہیں جانتے کہ آگے کیا ہوگا۔ خطے میں کشیدگی سے بین الاقوامی لاجسٹکس، پیداوار اور سپلائی چین کو شدید نقصان پہنچ رہا ہے۔ جس طرح کورونا نے عالمی معیشت کو متاثر کیا، یہ جنگ بھی تجارت، سرمایہ کاری اور بین الاقوامی تعلقات میں بڑے بگاڑ کا باعث بن رہی ہے۔ عمران خان کے بیٹے قاسم خان کی پاکستان کے GSP پلس سٹیٹس کو متنازع بنانے کی کوشش۔ جنیوا میں بلوچ نیشنل موومنٹ کے رہنما نسیم بلوچ کے ساتھ پریس کانفرنس۔ پاکستان مخالف مطالبے پر سیاسی اور عوامی حلقوں کا شدید رد عمل۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں کوئی سیاسی جماعت یا رہنما پاکستان سے بڑا نہیں ہو سکتا۔ یہ چاہتے ہیں پاکستان کو زر مبادلہ نہ مل سکے، ایکسپورٹ اور فیکٹریاں بند ہو جائیں۔ زلفی بخاری اینڈ کمپنی پاکستان کے خلاف سازشوں میں ملوث ہے۔ آپ پاکستان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، ملک کے خلاف باتیں کرنے والوں کو شرم آنی چاہیے۔ وزیر اطلاعات پنجاب ازبا بخاری نے کہا کچھ لوگوں نے GSP پلس سٹیٹس ختم کرنے کی تقریب رکھی۔ زلفی بخاری ایک غیر ملکی شہری ہے اور پاکستان کے خلاف بات کر رہا ہے۔